अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं जियो पल्स न्यूज़ 67। जियो पल्स न्यूज़ 67 के नाजरीन कराम को खुश आमदीद। आज हम आपको एक अहम खबर बताएंगे गज़ा के हवाले से। गज़ा में जारी सूरत हाल क्या है और आने वाले दिनों में गज़ा में क्या होने जा रहा है। आपको बताएं ये कि गज़ा साल्सों की जंगबंदी की कोशिशों में अमेरिका भी इस वक्त शामिल हुआ है। गज़ा पट्टी में तकरीबन 14 माह से जारी जंग के खात्मे की कोशिशों में अरब साल्सों के साथ साथ अमेरिका भी इसराइल और हमास के मबैन एक माहिदा तय कराने की कोशिशों में है। इसी दौरान ताज़ा इसराइली हमलों में मजीद 20 अफराद शहीद हो गए हैं। अमेरिका ने 18 दिसंबर को इसराइल और हमास के मबैन जंगबंदी की कोशिशों में अपना किरदार बढ़ चढ़ कर अदा करने का अंदिया दिया है। वाशिंगटन इंतज़ामिया इन अरब ममालिक के साथ मिलकर जंगबंदी मुआहदे तक पहुंचने की कोशिश कर रही है, जो 14 माह से जारी इस जंग के खात्मे के लिए फरीकैन के माबैन सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं। दरियासना काहिरा से मौसूला राउटर्स की रिपोर्टों के मुताबिक गजा पट्टी में तिब्बी माहिरीन ने कहा है कि गुज़श्ता रात इसराइली हमलों में कम अज़ कम 20 अफराद हलाक हो गए हैं। एक फ़लस्तीनी अहलकार ने जो जंगबंदी मुज़ाकरात के बारे में करीबी मालूमात रखता है का कहना है कि जंगबंदी मुआहदे की ज़्यादातर शिकों पर इख्तलाफात दूर हो गए। ज़्यादातर जो इख्तलाफात हैं वो दूर हो चुके हैं। इस अहलकार ने यह भी बताया है कि जंगबंदी मुआहदे के लिए इसराइल की तरफ से शराइत रखी गई हैं, जिन्हें हमास ने मुस्तरद कर दिया है, ताहम उन्होंने इन शराइत की वजाहत नहीं की है। कबल अज़ीं इससे पहले जो मिस्री दारुल हुकूमत काहिरा में होने वाले मुज़ाकरात में शामिल एक ज़राए ने बताया कि आने वाले वक्त में एक मुआहदे पर दस्तखत हो सकते हैं, जिसके साथ ही गजा में जंगबंदी और हमास के कब्जे में बाकी मानदा यरगमालियों की रहाई के इसराइल की जेलों से फ़लस्तीनी कैदियों की रहाई मुमकिन हो सकेगी। इसी तरह गजा में हमास की जेर निगरानी काम करने वाले तिब्बी अमले ने कहा, गजा शहर के दाराज इलाके के माफजात में एक फ़ज़ाई हमले में कम अज़ कम 10 अफराद शहीद हो गए हैं। हमले से एक इमारत तबाह हो गई है, जबकि चंद करीबी मकानात को नुकसान पहुंचा है। दूसरी जानिब गजा पट्टी के शमाली इलाका बैतुल लहबा में एक फ़ज़ाई हमले में कम अज़ कम 15 अफराद हलाक हुए या मलबे तले दब जाने की इतलात हैं। इसराइल ने गुज़श्ता कई रोज़ से इस इलाके में नाकाबंदी कर रखी है। इन इतलात पर ताहम इसराइली फ़ौज का कोई तबसरा सामने नहीं आया है। आपको बताते चलें कि अमेरिका, मिस्र और कतर ने इसराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी मुआहदे पर जोर दिया है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक ताज़ा इसराइली फ़ज़ाई हमलों में 20 फ़लस्तीनी हलाक हो गए हैं। अमेरिकी CIA के डायरेक्टर विलियम बर्न्स दोहा में कतरी वज़ीर आज़म के साथ जंगबंदी के बारे में बातचीत करेंगे। गजा की शहरी दिफा एजेंसी इसके बारे में क्या कहती है? गजा की शहरी दिफा की एजेंसी ने कहा कि पूरे इलाके में इसराइली हमलों में कम अज़ कम 12 अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें ज़्यादातर बेघरों फ़लस्तीनी थे, जिन्होंने शमाल में एक घर में पनाह ले रखी थी। इसराइल और हमास की जंग में 14 माह से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, जबकि अमेरिका ने गजा में जंगबंदी के तक पहुंचने के लिए अमकानात के बारे में मुहतात उम्मीद का इजहार किया, ताहम तशद्दुद का सिलसिला जारी है। गजा में शहरी दफा के महकमे के तर्जमान महमूद बसाल ने बताया कि 10 फ़लस्तीनी उस वक्त शहीद हुए जब सुबह के वक्त इसराइली हमले में शमाली गजा के बैते लाहिबा के एक मकान पर हमला किया गया, जहां मुतअद्दिद बेघर खानदानों ने पनाह ले रखी थी। बाद आज़म बैत लाहिबा के कमाल अदवान अस्पताल के डायरेक्टर ने कहा, इसराइल की तरफ से की गई फायरिंग और गोलाबारी से इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट में आग लग गई, जिसमें कुछ मरीज झुलस गए हैं।
ہسپتال کے ڈائریکٹر حسام ابو صفیہ نے بتایا کہ عملے کو فوری طور پر تمام مریضوں کو انتہائی نگہداشت کے یونٹ سے باہر منتقل کرنا پڑا۔ ادھر اسرائیلی فوج نے کہا کہ وہ اس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہیں۔ شمالی غزہ، جہاں حالیہ مہینوں میں اسرائیلی فورسز نے اپنی کارروائیوں پر توجہ مرکوز کر رکھی ہے، کہ علاقے جبالیہ میں ایک گھر پر حملے میں ایک بچہ شہید اور کئی دیگر کو زخمی کر دیا۔ غزہ کے محکمہ شہری دفاع کے ترجمان کے مطابق رات کے جنوبی غزہ پٹی میں اسرائیل کے نامزد کردہ محفوظ زون میں ایک خیمے کو نشانہ بنایا گیا، جس میں ایک فلسطینی شہید ہو گیا۔ طویل عرصے سے تعطل کا شکار جنگ بندی مذاکرات کے فریقوں نے تاہم کہا کہ لڑائی کو روکنے میں غزہ میں یرغمالیوں کی رہائی کے لیے جلد ہی ایک معاہدہ طے پائیں گے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھو ملر نے کہا، محتاط امید پسندی ممکنہ معاہدے کی خصوصیت کا ایک مصنفانہ طریقہ ہے، اگرچہ اس پر حقیقت پسندی کے بہت زیادہ اثرات ہوں گے۔ ادھر حماس نے کہا کہ موجودہ مذاکرات سنجیدہ اور مثبت تھے، اور اسرائیلی وزیر دفاع کاٹنز نے کہا کہ دونوں فریقین اس سے پہلے کبھی ایک معاہدے کے اتنا قریب نہیں آئے تھے۔ یہ جنگ 7 اکتوبر 2023 کو فلسطینی اکثریت پسند گروپ حماس کے اسرائیل پر ایک دہشت گردانہ حملے کے بعد شروع ہوئی تھی۔ اسرائیل کے مطابق حماس کے اس حملے میں 1200 اسرائیلی شہری ہلاک ہو گئے تھے، جبکہ حماس نے جنگجو قریب 250 اسرائیلی شہریوں کو یرغمال بنا کر ساتھ لے گئے تھے، جن میں سے درجنوں ابھی تک حماس کے قبضے میں ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اقوام متحدہ کی نے غزہ میں جنگ بندی سے متعلق ایک قرارداد بھی منظور کی ہے۔ اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی نے غزہ میں غیر مشروط اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کرنے والی قرارداد کو کثرت رائے سے منظور کر لیا، تاہم اسرائیل اور اس کے سب سے قریب حلیف امریکہ نے قرارداد کو مسترد کر دیا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے ایک قرارداد کثرت رائے سے منظور کی ہے، جس میں غزہ کی پٹی میں فوری، غیر مشروط اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ فلسطین میں مقامی حکومت کے مطابق غزہ کی جنگ بندی 1 سال سے بھی زیادہ عرصے سے جاری ہے، اور اس میں اب تک 44,000 سے زائد افراد شہید ہو چکے ہیں، جس میں بیشتر بچے اور خواتین ہیں۔ اس قرارداد میں فوری، غیر مشروط اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس قرارداد کے حق میں 158 ممالک جبکہ 9 نے مخالفت میں ووٹ دیا اور 13 ارکان نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ اس قرارداد کے متن میں فوری، غیر مشروط اور مستقل جنگ بندی اور تمام یرغمالیوں کو فوری اور غیر مشروط رہائی پر زور دیا گیا ہے۔ گزشتہ ماہ بھی اسی طرح کی ایک قرارداد سلامتی کونسل میں پیش کی گئی تھی، جسے امریکہ نے ویٹو کر دیا تھا، تاہم اس قرارداد کا متن تقریباً ویسا ہی ہے۔ جنرل اسمبلی میں اس کے ساتھ ہی ایک اور قرارداد کو بھی منظوری دی ہے، جس میں فلسطین پناہ گزینوں کے لیے کام کرنے والی اقوام متحدہ کی ایجنسی UNRWA کے مکمل حمایت فراہم کرنے کی بات کہی گئی۔ جنگ کے آغاز سے بعد سے ہی اسرائیل کے اس ایجنسی سے شدید اختلافات رہے ہیں۔ قرارداد میں اسرائیل کے اس نئے قانون کی بھی مذمت کی گئی ہے، جس کے تحت جنوری کے آخر میں اسرائیلی ایجنسی کی کارروائیوں پر پابندی لگ جائے گی۔ اس میں مطالبہ ہے کہ اسرائیل UNRWA کے مینڈیٹ کا احترام کرے۔